बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, पीडीएम में शामिल जितनी भी जमातें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमाए इस्लाम के जितने भी लीडरान हैं, वो बैक ज़बान ये कहते हैं, हर अपने जलसे में जुलूस में तकरीर करते हुए ये कहते हैं कि इमरान खान ताकतवर हलकों का आलाकार था। आज हम आपके सामने ये तारीख़ी हक़ाइक़ रखेंगे कि कौन सी जमात के लीडर किस वक़्त किसके लिए आलाकार के तौर पर इस्तेमाल हुए। ये कोई कहानी उस वक्त शुरू होती है कि जब मोहम्मद खान जो इस मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म थे, तो उन्हें इक़्तिदार से जब हटाया गया, तो इक़्तिदार से हटाने के बाद मुस्लिम लीग जिनेजो, जो उस वक्त मुस्लिम लीग थी सिर्फ, उसकी सदारत उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद खान जिनेजो के पास थी। लेकिन नवाज़ शरीफ को इसके लिए इस्तेमाल किया गया और मोहम्मद खान जिनेजो को सदारत से उस वक़्त अलहदा किया गया। ये यहाँ पर इस्लामाबाद होटल, जो आजकल इस्लामाबाद होटल के नाम से जाना जाता है, उस वक़्त ये हॉलिडे इन होटल था, वहाँ पर एक तकरीब हुई थी। और इस तकरीब की जो रोईदाद है, वो एक सीनियर साफ़ी ने भी अपनी किताब में ये लिखा है कि किस तरह मोहम्मद खान जिनेजो को सदारत से हटाया गया और मोहम्मद नवाज़ शरीफ जो उस वक़्त वज़ीर-ए-आला पंजाब भी थे, उन्हें इस्तेमाल किया गया। और इसके पीछे जो ज़िया-उल हक़ ये चाहते थे कि मोहम्मद खान जिनेजो को मुस्लिम लीग की सदारत से हटाया जाए। उसकी वजह ये थी कि उनके ओजड़ी कैंप हो चुका था और उनके साथ उनके कुछ इख्तलाफात भी चल रहे थे। और उसकी जो रिपोर्ट आई थी, मोहम्मद खान जिनेजो ने जो इंक्वायरी कमेटी बनाई थी, उस रिपोर्ट में उन्होंने दो ताकतवर जनरलों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने के हवाले से ये बात की थी। तो इस तनाज़ुर में ये बात हुई। 88 में जनरल मोहम्मद ज़िया-उल हक़ की शहादत के बाद इस मुल्क में इंतख़ाबात होते हैं, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इस मुल्क की वज़ीर-ए-आज़म बनती हैं। उनकी हुकूमत 1.5 साल कम बेश चलती है और उनके ख़िलाफ़ ये एक बड़ी ही पॉपुलर ये बात आप हर कोई जानता है कि उनके ख़िलाफ़ IGI बनाई गई उस वक़्त। और IGI के बनाने में उसका सारा जो तमाम फ़ायदा था उस वक़्त वो मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ को पहुँचा। ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई जो है वो उस वक़्त IGI के सरबराह थे। और ये कहा जा रहा था कि ये तारीख़ बयान की जाती है, तारीख़ में ये बताया जाता है कि IGI बनाने का मकसद ये था कि ग़ुलाम मुस्तफ़ा जतोई को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बनाया जाएगा। लेकिन जब इंतख़ाबात हुए तो IGI ने जब पीपल्स पार्टी से ज़्यादा नशिस्तें हासिल की, तो वज़ारत उज़्मा का जो कुर्रा है वो मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ के नाम पर निकला। और मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ क्योंकि उस वक़्त पंजाब की एक ताकतवर शख्सियत के तौर पर सामने आ चुके थे, और वो IGI के जो IGI बनाई गई थी, वो भी उसमें अहम किरदार जो था वो मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने अदा किया था। उसके बाद वो जब वो इक़्तिदार में आए, IGI के जब इंतख़ाबात जीती तो वो इक़्तिदार में आए, तो उनकी हुकूमत 2 से 3 साल चली। उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब दोबारा इंतख़ाबात हुए मुल्क में 93 में, तो उस वक़्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब इक़्तिदार में आई, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के जो दौरे हुकूमत में उस वक़्त के सदर उनकी अपनी पार्टी के बनाए हुए फारूक लगारी थे, जिनका ताल्लुक़ DG खान के गाँव चोटी ज़ीरी से था। तो उस हुकूमत को ख़त्म करने में अहम किरदार, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत ख़त्म करने में अहम किरदार फारूक लगारी का है। लेकिन उस वक़्त जब ये हुकूमत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की 1 ही साल चली थी, तो उस वक़्त मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ अपोजिशन लीडर थे, तो उन्होंने 1 ही साल के बाद उस हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक निजात के नाम से मुल्क के अंदर एक जो है वो एहतजाजी तहरीक शुरू की। कराची से लेकर खैबर तक ट्रेन मार्च किया गया, मुल्क भर में जलसे जुलूस रैलियाँ निकाली गई थी। और ये भी बताया जाता है कि मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ चोटी ज़ेरी फ़ारूक लगारी से मुलाकात के लिए भी गए थे। और उस वक़्त ये भी साज़बाज़ हुई थी। मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ ने भी वहाँ पर एक मुल्क के अंदर अमन अमान की सूरत हाल जो थी उसके ख़िलाफ़ बहुत सारे ये कहा जाता है कि ख़राब भी हुई थी। सिंध में खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ पर मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, पीर साबर शाह उस हुकूमत के वज़ीर आला थे, वो भी ख़त्म कर दी गई थी। पीपल्स पार्टी ने वहाँ गवर्नर
راج لگایا تھا. پھر اس کے بعد آفتاب شیرپا وزیر اعلیٰ بنے تھے, لیکن اس وقت بھی میاں محمد نواز شریف استعمال ہوئے تھے محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت کے خلاف, اور محترمہ بینظیر بھٹو نے 5 سال پورے نہیں کیے تھے, اور ان کی حکومت محض صرف اور صرف 2.5 سے 3 سال چلی تھی. اور ان کے اپنے ہی محترمہ بینظیر بھٹو کے اپنے ہی صدر, اپنے ہی بنائے گئے صدر فاروق الغاری نے ان کی حکومت کو 58 بھی جو اس وقت آئین کے 8ویں ترمیم تھی جو اس وقت بنائی گئی تھی, ضیاء الحق نے بنائی تھی, اس کے تحت اسمبلی کو ڈیزالو کر دیا تھا اور محترمہ کی حکومت کو ختم کر دیا تھا. اس کے بعد 2008 میں یہ کہا جاتا ہے درمیان میں اس کے بعد میاں محمد نواز شریف کی حکومت آئی. پھر ان کے مشرف کے ساتھ جو ان کے بگاڑ پیدا ہوئے کارگل واقعے کے بعد, پھر میاں محمد نواز شریف کی حکومت کو ختم کر کے جنرل مشرف نے ملک میں مارشل لا نافذ کیا. لیکن 2008 میں جب ملک میں انتخابات کا بگل بجا تو اس وقت یہ کہا گیا کہ میاں محمد نواز شریف نے مائنس مشرف کر کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات استوار کر لیے تھے, اور اگر محترمہ کی شہادت نہ ہوتی جو 27 دسمبر میں ہوئی تھی, اگر یہ شہادت نہ ہوتی تو ملک میں ایک بار پھر جو ہے وہ میاں محمد نواز شریف اقتدار میں ہوتے. لیکن ان کی شہادت کے بعد حالات بالکل تبدیل ہو گئے. پیپلز پارٹی کو نشستیں ملی زیادہ, تو انہوں نے کاف لیگ کو دوسری اتحادی جماعتوں کو ساتھ ملا کر ملک میں جو ہے وہ اپنی جماعت کی حکمرانی قائم کی. یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم بنے, لیکن اس کے بعد درمیان میں یہ ہوا کہ ایک بار پھر میاں محمد نواز شریف استعمال ہوئے. وہ واقعہ تھا سانحہ ہفتہ بعد میمو گیٹ سکینڈل والا. اس وقت بھی میاں محمد نواز شریف کالا کوٹ پہن کر عدالتوں میں چلے گئے, لیکن یہ کس کے کہنے پر استعمال ہوئے یہ بھی ایک کوئی راز نہیں رہا. اس وقت بھی میاں محمد نواز شریف استعمال ہوئے. 2013 میں جب دوبارہ انتخابات ہوتے ہیں تو اس وقت میاں محمد نواز شریف کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات بہت مضبوط ہو چکے تھے, اور جنرل کیانی کی ایک فوٹیج بھی سامنے آئی تھی کہ وہ میاں محمد نواز شریف کی گاڑی کو ڈرائیو, ٹھیک ہے وہ ان کی گاڑی کو ڈرائیو کرنا چاہیے تھا, لیکن اس کے بعد وہ اقتدار میں آئے. مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ اکثریت حاصل کی اور اقتدار میں آئے. لیکن 2018 سے قبل جو ہے وہ نواز لیگ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے, اور وہ پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں آئی. لیکن میاں محمد نواز شریف اس دوران ایک بار پھر بھی استعمال ہوئے, اور وہ وقت وہ تھا کہ جب جنرل باجوہ کو دوسری بار مدت ملازمت میں توسیع کے حوالے سے عمران خان نے اگست میں نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تھا. لیکن اس وقت کے چیف جسٹس کھوسا اس کو لے کر سپریم نے سوموٹو لیا اور اس کو پارلیمنٹ میں دوبارہ بھیجا. اگر میاں محمد نواز شریف چاہتے تو اس وقت وہ ڈٹ جاتے کہ میں ووٹنگ نہیں کروں گا, لیکن ان کی جماعت مسلم لیگ نون نے باوضو ہو کر ہاتھ بندھے جنرل باجوہ کی دوسری مدت ملازمت میں توسیع میں جو ہے جب ہوئی تو انہوں نے ووٹنگ کی تھی. تو ناظرین, عمران خان استعمال ہوتے رہے, ہوئے یا نہیں ہوئے, لیکن میاں محمد نواز شریف بھی متعدد بار ایک اہلکار کے طور پر سامنے آئے. محمد خان جریجو سے لے کر عمران خان تک ایک طویل تاریخ ہے کہ میاں محمد نواز شریف جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے کہ کب کس موقع پر وہ استعمال ہوئے. محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف استعمال ہوئے, محمد خان جنیجو کو جب صدارت سے ہٹایا گیا تو اس وقت استعمال ہوئے, اس کے بعد عمران خان کے خلاف استعمال ہوئے. تو یہ ایک طویل تاریخ ہے. لیکن اس وقت تک ہمارے سیاستدان یا ہمارے ملک کا نظام جمہوریت مضبوط اس وقت تک نہیں ہوگی کہ جب تک ہمارے سیاستدان ایک میز پر بیٹھ کر یہ چارٹر آف ڈیموکریسی سائن نہیں کریں گے اور اس بات کا اعادہ نہیں کریں گے کہ جو مرضی ہو جائے ہم نے اپنے مسائل خود حل کرنے ہیں, کسی تیسری قوت کو ہم نے دعوت نہیں دینی ہے. تو اس وقت جمہوریت جو ہے اس ملک میں اسی دن سے مضبوط ہونا شروع ہو جائے گی اور ملک ترقی کی شاہراہ پر دوڑنا شروع ہو جائے گا. مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.